अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्रिस्टियानो रोनाल्डो इस्लाम कबूल करना चाहते हैं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की गवाही देना चाहते हैं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो इस्लाम के दामन में आना चाहते हैं। ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ, ये बात किसी मीडिया सोर्स के ज़रिए से या किसी सूत्रों के ज़रिए से नहीं आई है, बल्कि वो इंसान जिसके चाहने वाले और जिसके मानने वाले लाखों और करोड़ों की तादाद में मौजूद हैं। इंस्टाग्राम के प्लेटफॉर्म के ऊपर सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स जिस इंसान के हैं, लोग उस इंसान की तस्वीर को देखने के लिए दीवाने हो जाते हैं, उसे छूने के लिए, उसे मिलने के लिए। जब वो इंसान मैदान पर मैच खेलता है तो करोड़ों लोग अपने घरों पर अपनी स्क्रीन पे उसे देख रहे होते हैं। ज़रा तसव्वुर करिए, वो इंसान जिसके पास शोहरत की कोई कमी ना हो, वो इंसान जिसके पास दौलत की कोई कमी ना हो, वो इंसान जिसके ताल्लुकात तमाम लोगों से हों, मुल्क के प्राइम मिनिस्टर से हों और दुनिया के ताकतवर तरीन लोगों से हों, वो इंसान जिसके ताल्लुकात बड़े बड़े इल्म रखने वाले लोगों से हों, वो इंसान जिसके ताल्लुकात वो अगर किसी से जा कर के मिले तो सामने वाला इंसान अपने ऊपर फ़ख्र महसूस करे कि मैं रोनाल्डो से मिला हूँ। ऐसा इंसान, उसके बारे में ये ख़बर निकल के आती है कि वो इंसान इस्लाम कबूल करना चाहता है, यानी कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो इस्लाम कबूल करना चाहते हैं। वो इस्लाम का एहतराम करते हैं, वो नमाज का एहतराम करते हैं। ये बात क्रिस्टियानो रोनाल्डो के टीम के गोलकीपर वलीद बिन अब्दुल्ला ने कही है। सन 2021 में क्रिस्टियानो रोनाल्डो सऊदी अरब के एक फ़ुटबॉल क्लब अल नसार के अंदर शामिल हुए और उनके साथ पिछले 2-3 सालों से उनकी टीम के जो गोलकीपर हैं, जिनका नाम वलीद बिन अब्दुल्ला है, उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान ये बात कही है कि मेरी रोनाल्डो से बातचीत होती रहती है और वो इस्लाम की तरफ बहुत हद तक माइल हैं और वो इस्लाम कबूल करना चाहते हैं। जब वो खेल रहे होते हैं, प्रैक्टिस मैच चल रही होती है, अजान होती है तो वो रुकवा देते हैं। जिस वक्त प्रैक्टिस मैच चल रहा होता है, अजान होती है, वो मैच रुकवा देते हैं और उसके बाद वो तमाम के तमाम खिलाड़ियों को नमाज़ पढ़ने की हिदायत देते हैं। इस तरह की बात उनकी टीम के गोलकीपर वलीद बिन अब्दुल्ला ने कही है और ये बात सारी दुनिया के अंदर वायरल होनी ही थी, आग की तरह फैलनी ही थी, क्योंकि उस इंसान के करोड़ों फॉलोअर्स हैं। सिर्फ यही एक बात नहीं है, इसके अलावा भी जो पर्सनली मुझे उस इंसान की सबसे ज़्यादा बात पसंद आई कि जिस इंसान की इतनी शोहरत हो और इतने उस इंसान के पास ऑफ़र्स हों और इतनी बड़ी बड़ी टीम से वो बंदा खेल रहा हो, उस वक़्त और उस दौर के अंदर, आज से तकरीबन 6-7 साल पहले सीरिया के अंदर जो हादसात हुए, उन हादसों के ऊपर उन्होंने खुल कर के वीडियो बनाई और ये कहा कि मैं बहुत मशहूर हूँ, लेकिन वहाँ के जो बच्चे हैं और वहाँ के जो लोग हैं वही असल हीरोज़ हैं। खुल करके उन्होंने बिना इसकी परवाह करे हुए कि लोग उनकी क्या मुखालफत करेंगे, दुनिया उनकी क्या मुखालफत करेगी, इस परवाह के बिना उस इंसान ने सीरिया के मुसलमानों की खुल के हिमायत करी थी, जिसके बाद से पर्सनली मुझे उस इंसान का वो अमल सबसे ज़्यादा पसंद आया। इस वाक़े के बाद से जब से ये ख़बर वलीद बिन अब्दुल्ला जो अल-नसार क्लब के गोलकीपर हैं, उनका ये इंटरव्यू वायरल होना शुरू हुआ है, तब से सारी दुनिया के अंदर ये एक टॉपिक बन गया है। और उस टॉपिक के बनने का जो असर हुआ है वो ये हुआ है कि दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें, दुनिया के बड़े बड़े मीडिया कंट्रोल ताकतें, मीडिया कंट्रोल्स पावर जो हैं, उन्होंने जहाँ लाखों करोड़ों अरबों रुपए अपने फूंक दिए, अरबों डॉलर उन्होंने अपने जला दिए सिर्फ इस्लाम को बदनाम करने के लिए, सारी दुनिया के सामने इस्लाम की गलत तस्वीर फैलाने के लिए। आप देखिए, जब जब ये लोग अपनी सारी ताकतों के साथ, सारी की सारी ताकतों के साथ ये लोग इस्लाम को बदनाम करते हैं, सोशल मीडिया के ज़रिए बदनाम करते हैं, प्रिंट मीडिया के ज़रिए बदनाम करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए बदनाम करते हैं, तब कोई ना कोई एक ऐसा टॉपिक और ऐसी बात निकल के आती है कि सारी दुनिया हैरान हो जाती है और फिर लोगों को लगता है कि मीडिया ये दिखा रही है और दूसरी तरफ इतनी बड़ी पर्सनैलिटी और इतने बड़े लोग इस तरह इस्लाम के अंदर दाखिल हो रहे हैं। दुनिया के मशहूर तरीन फुटबॉलर माइक टायसन, जिनका आपने नाम सुना होगा, उन्होंने इस्लाम कबूल करा और वो उम्रे के लिए गए, उनकी तस्वीर वायरल हुई। उस वक़्त भी बड़ी बड़े मीडिया चैनल्स के और बड़ी बड़ी इस्लाम दुश्मन ऑर्गेनाइजेशंस के लाखों अरबों डॉलर बर्बाद हुए, जो उन्होंने इस्लाम की एक गलत तस्वीर अपने मुल्क के अंदर फैलाने की कोशिश करी।
لیکن جب اتنی بڑی شخصیت دائرہ اسلام کے اندر داخل ہوتی ہے تو عام لوگوں کے ذہنوں کے اندر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یار جس انسان کے پاس دولت ہو، جس انسان کے پاس شہرت ہو، جس انسان کے پاس رتبہ ہو، وہ کہیں چلا جائے تو ملک کے پرائم منسٹر اس کے استقبال کے لیے کھڑے ہو جائے، وہ انسان جب کلمہ پڑھنے پر مجبور ہے تو اس کا مطلب اس کے اندر کوئی نہ کوئی بات ہے۔ اور حقیقت تو یہ ہے کہ اسلام ایک خوشبو ہے، اور خوشبو جہاں بھی ہوگی پھیل کر کے رہے گی، جہاں بھی ہوگی وہ پھیل کر کے رہے گی۔ اسی طرح ایک ویڈیو پچھلے دنوں کے اندر وائرل ہوئی تھی، آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک امام صاحب ایک مسجد کے اندر نماز پڑھا رہے ہیں اور ایک بلی ان کے اوپر چڑھتی ہوئی گئی اور ان کے کندھے پہ بیٹھ گئی اور وہ اطمینان سے نماز پڑھا رہے ہیں۔ لاکھوں کروڑوں اربوں لوگوں نے اس ویڈیو کو دیکھا، اور اس پر جو لوگوں کے تبصرے تھے وہ تبصرے اسی طرح کے تھے، جہاں پر لوگوں نے یہ کہا کہ اسلام کے بارے میں ایک طرف ہم کو یہ دکھایا جاتا ہے کہ یہ لوگوں کے اوپر ظلم کرتے ہیں، بے وجہ لوگوں کو مارتے ہیں، ان کے اندر دل نہیں ہوتا، رحم نام کی چیز نہیں ہوتی، یہ بڑے ظالم ہوتے ہیں۔ دوسری طرف صرف ایک چند سیکنڈ کی ویڈیو نے ان کے تمام پروپیگنڈے کے اوپر پانی پھیر دیا۔ تو اسی طرح یہ ایک اللہ کا نظام ہے کہ جب جب اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کی جائے گی اور لوگ اپنی ساری طاقتیں لگا دیتے ہیں، مجھے تو ہنسی آتی ہے کہ یہ اپنی ساری کی ساری طاقتیں لگا دیتے ہیں، اپنے لاکھوں کروڑوں ڈالرز پھونک دیتے ہیں، لیکن اس کے بعد انہیں نتیجہ کیا ملتا ہے؟ نتیجہ یہ ملتا ہے کہ ایک ویڈیو چھوٹی سی وائرل ہوتی ہے یا کسی کا ایک انٹرویو وائرل ہوتا ہے اور لاکھوں کروڑوں لوگوں کے ذہن بدل جاتے ہیں۔ یہ خوبصورتی ہے اسلام کی، اور یہ وہ پیغام ہے، یہ وہ خوشبو ہے جو ہر جگہ پھیل کر کے رہے گی اور پھیل رہی ہے۔ کرسٹیانو رونالڈو کے بارے میں جو یہ خبر آئی ہے، اس خبر کے صحیح ہونے کی بہت حد تک، اور میں یہ کہوں 100% حد تک اس کے صحیح ہونے کی تصدیق اس طرح کی جا سکتی ہے کہ اس انسان کے ساتھ 3 سال سے ایک آدمی رہ رہا ہے، اسی کی ٹیم کا گول کیپر ہے، اسی کی ٹیم کے ساتھ کے کھیلنے والے ہیں، ان کا اٹھنا بیٹھنا ساتھ میں ہے، وہ ایک دوسرے سے بات چیت کرتے ہیں۔ اگر وہ انسان یہ کہہ رہا ہے کہ رونالڈو اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں، رونالڈو دائرہ اسلام میں آنا چاہتے ہیں، وہ جب نماز پڑھتے ہوئے لوگوں کو دیکھتے ہیں تو ان کا دل اس نماز کی طرف کھنچتا چلا جاتا ہے، وہ اذان کے احترام میں سارے کام روک دیتے ہیں۔ ہم سب کو چاہیے کہ ہم سب دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو ایمان کی دولت سے نوازیں، ان کے سامنے حق ظاہر ہو اور وہ اپنی آنکھوں سے حق دیکھ پائیں، اور ساری دنیا کی وہ طاقتیں جو اس وقت خلاف ہیں اسلام کے، ان کے منہ پر یہ ایک زوردار تماچا ہے جو یہ انٹرویو وائرل ہوا ہے۔ تو میری آپ سب سے درخواست ہے اس طرح کی چیزیں جتنی ہوا کریں اور ان کے صحیح ہونے کی خبر آپ کے پاس ہو، ان کے سچے ہونے کے ذرائع آپ کے پاس ہوں، تو ایسی خبروں کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں، کیونکہ آپ کو نہیں پتہ کہ آپ کے شیئر کرنے سے کس کے دل میں یہ بات کس طرح چبھے گی اور اس کے دل کو کتنی تکلیف ہوگی۔ صرف اسی نیت کے ساتھ شیئر کیا کریں جہاں بھی ہو، لیکن بہت احتیاط کے ساتھ۔ آج کے اس دور کے اندر، AI کے اس دور کے اندر جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، ضروری نہیں ہے وہ چیز اسی طرح سے ہوں۔ جو چیز آپ دیکھ رہے ہوں، جس طرح آپ کو سمجھ میں آ رہی ہو، ممکن نہیں ہے وہ اس طرح ہو۔ اس کا ایک دوسرا رخ بھی ہو سکتا ہے، AI کے نقصانات۔ اس کے اوپر انشاءاللہ ہم اپنی اگلی ویڈیو میں یا کسی اور ویڈیو میں AI کے فائدے اور اس کے نقصانات کے ساتھ انشاءاللہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جب تک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔